100 बार ये पढ़ो, 100 बार एक तस्बीह तुम पढ़ो और 100 करोड़ रुपया। मैंने कहा बहू जी 100 रुपया कहें, 100,000 कह लें यार, 100 लाख ही कह लें, 100 करोड़ रुपया। कहने लगे कि एक तस्बीह पढ़ो और 100 करोड़ रुपया रब से मांगो, रब देता है। प्यारे भाइयों और बहनों, मेरे एक दोस्त थे जनाब बहू निसार साहब, बड़ी बेचारे ने तंग दस्ती में जिंदगी गुजारी। उसकी जो हालत थी देख के यही लगता था कि बंदा वो भिखारी है। फकीर तो नहीं मैं कहता मांगने वाले को, क्योंकि फकीर तो औलियाए कराम होते हैं। लेकिन मैंने जब भी वो मेरे पास आता, मैंने उसे कभी नाराज नहीं देखता, मुस्कुरा रहा है, इस तरह मुतमिन है कि मैं कहता हूं कि पता चलता था अर्शे इलाही का नीले रंग का नूर उस पर गिर रहा है। ये नीले रंग का नूर मैंने क्यों कहा कि अगर आपको गमों ने घेरा हो ना, तो मुझे एक दोस्त ने बताया था कि मुराकबा किया कर। मुराकबा क्या होता है कि अपने आप को ढीला डाला इस तरह छोड़ दो, आंखें बंद करो और दिल में सोचो, तसव्वुर में, देखना नहीं है, तसव्वुर में सोचना है कि मैं अर्शे इलाही के नीचे बैठा हूं और अल्लाह की जो नूर है नीले रंग की शक्ल में मुझ पर शुआओं की सूरत में बरस रहा है। मैंने 1-2 बार ये अमल किया, यकीन करें मैं सो ही जाता हूं बैठे बैठे, इतना अल्लाह सुकून देता है। तो बहू साहब जब मुझे जिंदगी में मिलते, यानी कि आते रहते मेरे पास, गपशप होती, बंदा गरीब था, उसके कपड़ों से भी पता चल जाता था कि यार धुले हुए तो हैं लेकिन बहुत पुराने हैं जी। लेकिन कभी वो शख्स नाराज नहीं था, हमेशा हंसता, पॉजिटिव बातें करता, मुस्कुराता, लोगों को तसल्लियां देता, अच्छे वक्त आने की नवीदें सुनाता। और वो एक बात कहा करता था कि इमरान भाई 100 बार दुरूदे पाक पढ़ ले और फिर इसके बाद 100 करोड़ मांग ले, हैं जी। अल्लाह अकबर, 100 बार दुरूदे पाक, यानी कहने का मतलब ये नहीं होता कि यार 100 बार दुरूद पढ़ा और अब इस तरह हाथ कर लिए 100 करोड़ पे आ जाए। यानी कि देखें, एक बात मेरी आप मुझे कमेंट में आपने मुझे बतानी है कि देखें, अगर आपके पास 1 करोड़ रुपया है, डॉक्टर ने आप पर शुगर की वजह से शुगर बंद कर दी है, शुगर चीनी को कहते हैं ना, यानी आपको शुगर हो गई है, आप चीनी नहीं खा सकते, यार शुगर भी तो चीनी होती है ना, ब्लड प्रेशर है, नमक नहीं खा सकते, कोलेस्ट्रोल है, आप जो मजेदार मुर्गन चीजें नहीं खा सकते। और यार करोड़ रुपए को आपने कहां चूहे वाली कुड़ुक्की में लगाना है। तो यार इस बात को याद रखिए कि जब बंदा खुश हो ना, उस दिन ईद समझे। अब ये नहीं कि रमजान गुजरा तो ईद है, या मसलन ये ईद उल अजहा जो है ये आती है तो ईद है, ये भी ईदें हैं, लेकिन जिस दिन आप राजी है ना अपने आप को, समझिए कि आपकी ईद है। इसी तरह ना कि जो बहू साहब थे ना, हमारे बहू निसार साहब, वो कहा करते थे कि भाई मुझे कभी तूने गम में देखा है? मेरे पास कोई गाड़ी है, अपना मकान भी टूटा हुआ है, टूटा हुआ मकान। कहने लगा देखो मैं राजी हूं, जो मैं चाहता हूं मुझे मिल जाता है। वो कहता है ये है 100 अरब रुपया, 100 करोड़ रुपया, और अल्लाह देता भी है। ये नहीं कि अब अल्लाह ने उसे आजमाया था ना दे के, लेकिन वो हर वक्त मस्त रहता, खाता पीता जो उसका दिल करता, मतलब है ना कोई उसको बीमारी, ना कोई उसे तकलीफ, है जी, हर वक्त खुश रहता, सेहतमंद रहता, हर तरह की उसे नेमतें जो वो चाहता देखे मिल जाती। यानी कि अल्लाह पाक ने उसे गरीबी में रख के भी इस कदर राजी रखा था कि एक अरबपति इंसान भी वो खुशी महसूस ना करे। तो वो जो वजीफा मुझे बताया करता था, मैं आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूं। याद रखें ये दुरूद शरीफ का वजीफा है, और ये वो दुरूद है कि जो बंदा चंद दिन करता है ना, उसकी कोई आजत है, कोई उम्मीद है, कोई तमन्ना है, अल्लाह पूरी फरमाता है। क्योंकि गमों ने तुझको जो घेरा है तो दरूद पढ़ो, जो हाजिरी की तमन्ना है तो दरूद पढ़ो। मैं जब आज से 20-22 साल पहले उम्रा पर गया ना, उम्रा करने, अल्लाह ताला ने मुझे अपने नबी के घर का दीदार कराया, अपने खाने काबे का दीदार, अपने घर का दीदार कराया। तो यकीन करें कि मैंने वहां पर भीख मांगने वालों को भी गया हुआ देखा, यानी कि वो मांग तांग के गुजारा करते थे, या मैंने मजदूरों को भी गया हुआ देखा, अपना अपना तरीकाकार बता के कि यार इस तरह मैं हम आया। यानी कि देखें, बात इस तरह करने की ये है कि जिसे अल्लाह चाहे अता कर देता है बगैर पैसे के। आप चाहते हैं कि आप हर चीज में खुद कफील हो जाएं, कोई आपको कमी न रहे,
ہر دکھ آپ کا ختم ہو جائے, اللہ تعالیٰ آپ کی ہر چیز آپ کو پوری کر دے. پنجابی میں کہتے ہیں لوڑ دی تھوڑ نہ ہوئے, یعنی جس چیز کی آپ کو ضرورت ہے اس کی کمی نہ آپ کو لگے. تو عمل بتاتا ہوں, گزارش ہے ویڈیو کو لائک لازمی کر دیا کریں, ایک کمنٹ بھی کر دیا کریں, آپ کو عمل کی اجازت ہے. بلکہ میں کون ہوتا ہوں اجازت دینے والا؟ درود پاک تو بندہ ہر کوئی پڑھ سکتا ہے, صرف ہاں طریقہ کار میں بتا سکتا ہوں. ہاں مطلب ہے کہ مجھ پر احسان کر کے لائک کر دیں اور ایک کمنٹ کر دیں. دوستو وظیفہ آپ کی سکرین پر آ رہا ہے, یہ ذہن نشین کر لیں کہ جب آپ کو دکھ گھیر لیں, پریشانیاں گھیر لیں, امیدیں ٹوٹ جائیں, غم آپ کو چاروں طرف سے آپ کو اس طرح گھیر لیں جیسے کوئی مطلب ہے درندے جنگل میں کسی انسان اکیلے کو گھیر لیتے ہیں, آپ نے عمل اس طرح کرنا ہے. آپ نے, یہ آپ کی سکرین پر آ رہا ہے, آپ نے پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم, بسم اللہ اللہم صلی علی محمد, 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 بسم اللہ اللہم صلی علی محمد. تو دوستو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث بھی ہے نا کہ جو مجھ پر درود پڑھتا ہے اس کو 10 نیکیاں ملتی ہیں, 10 گناہ معاف ہوتے ہیں, 10 درجات بلند ہوتے ہیں. جو مجھ پر درود پڑھنا بھول گیا وہ جنت کا رستہ بھول گیا, اور جو مجھ پر درود پڑھتا ہے وہ میری جنت میں ہمسائیگی میں ہوگا, ٹھیک ہے, نیبر ہوگا نبی پاک کا. تو اگر جنت میں اتنا مقام ملنا ہے تو کیا دنیا میں آپ بھوکے ننگے رہو گے, فقر و فاقہ میں رہو گے؟ مجھے کمنٹ میں بتائیے گا. دوستو یاد رکھیں, آپ ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ پڑھ لیا کریں, خاص کر جب آپ سونے لگو تو 100 مرتبہ پڑھا کرو. کیا پڑھا کرو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, یعنی پہلی بار پوری بسم اللہ پڑھیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم, بسم اللہ اللہم صلی علی محمد, بسم اللہ اللہم صلی علی محمد, بسم اللہ اللہم صلی علی محمد, اور بوضو ہو کے سویا کریں. یاد رکھیں جو بوضو ہو کے سوتا ہے اس کی پوری رات عبادت میں لکھی جاتی ہے, اور اگر موت آنی ہو, ظاہر ہے وہ تو آنی ہے, خدا نہ خواستہ اگر اس نے مرنا ہے تو انشاءاللہ شہادت کی موت مرے گا, اور جب وہ اٹھے گا تو انشاءاللہ نئی صبح دیکھے گا. کس کے صدقے؟ بسم اللہ اللہم صلی علی محمد. کس کے صدقے؟ اللہ کے نبی کے صدقے. کس کے صدقے؟ اللہ کے نبی کے روضہ اقدس کے صدقے. کس کے صدقے؟ اللہ کے نبی کی کالی کملی کے صدقے. کس کے صدقے؟ بسم اللہ اللہم صلی علی محمد کے صدقے. بسم اللہ اللہم صلی علی محمد کے صدقے. جو بندہ یہ عمل کرے گا انشاءاللہ تعالی اس کی ہر حاجت بن مانگے پوری ہوگی. جو وہ مانگے گا, وہ کہتے ہیں نا بن مانگے اللہ تعالیٰ ہمیں دے دے. دنیا کہیں سوال کرتی ہے نا, تو انشاءاللہ تعالی آپ یہ ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ پڑھا کریں. 2 منٹ لگیں گے, 3 منٹ لگ جائیں گے, انشاءاللہ کوئی کمی کوئی پریشانی آپ پر نہیں آئے گی انشاءاللہ تعالی. سدا بادشاہی اللہ کی ہے. میں کہتا ہوں وہ جو بہو صاحب میرے جو دوست سے بہو نثار کہا کرتے تھے 100 بار پڑھ اور 100 کروڑ پہ لے لے, یعنی آپ کی ہر حاجت جو آپ مانگو گے وہ آپ کو ملے گی. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے, 100 کروڑ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو آپ کو اپنا گھر چاہیے اللہ دے دے, آپ کو اپنی دکان چاہیے اللہ دے دے, آپ کو اپنا کاروبار چاہیے اللہ دے دے, آپ کو گاڑی چاہیے اللہ دے دے, آپ کو من پسند شادی چاہیے اللہ دے دے. تو کس کا نام ہے 100 کروڑ روپیہ؟ اسی کا نام ہے. تو عمل کریں, بسم اللہ اللہم صلی علی محمد, ہر نماز کے بعد 100 بار. انشاءاللہ آپ کی ہر تمنا رب پوری فرمائے گا. بہت شکریہ. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.